तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। हमने देखा है कि पिछले एक रोज़ के दौरान बहुत सी अफ़वाहें और बहुत सी जो मुबहम बयानात और प्रोपेगेंडा था वो सोशल मीडिया के ऊपर होता रहा, और उसका बुनियादी मकसद ये था कि चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो नोटिफिकेशन था वो क्यों नहीं आ सका था। लेकिन एक रोज़ पहले जिस तरह चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन इशू हुआ, उससे बहुत से जो मुबहम बातें थी, इल्ज़ामात थे या जो अफ़वाहें थी, उन तमाम की तमाम चीज़ों ने दम तोड़ दिया। लेकिन इसके साथ ही सोशल मीडिया के ऊपर क्रिटिसिज्म का एक ऐसा तूफ़ान बरपा हुआ जिसके बाद बिलाखिर हमारी अफवाज को एक बड़ी डिटेल प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। DGISPR की तरफ से एक बड़ी तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और मेरा ख्याल है कि उसका मकसद बुनियादी तौर पर यही था कि सोशल मीडिया के ऊपर जितना जहर उगला जा रहा है ख़ास तबके की तरफ से, ख़ास हल्के की तरफ से, वो किस तरह से पाकिस्तान का इमेज ख़राब कर रहे हैं, और सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान की अफवाज का इमेज ख़राब कर रहे हैं। DGISPR ने जो पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसका लुब्बे लुबाब ये था कि पाकिस्तान एक रियासत है और रियासत का हिस्सा अफवाज है। अफवाज का हिस्सा रियासत नहीं हो सकते। अगर आप पाकिस्तान के साथ खड़े हैं तो फिर आप पाकिस्तान की अफवाज के साथ खड़े हैं और आप पाकिस्तान की रियासत के साथ खड़े हैं। लेकिन अगर आप पाकिस्तान की रियासत के किसी एक सतून को आप छेड़ने की कोशिश करेंगे तो फिर आप पाकिस्तान के मफाद में काम नहीं करेंगे। मेरा ख्याल ये है कि DGISPR ने बहुत सी चीज़ों पर से पर्दा उठाया, और उनका जो एग्रेशन है यानी अफवाज का जो एग्रेशन है वो हमें भरपूर तरीके से नज़र भी आया। एक तो ये कि चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन ही सिर्फ जारी नहीं हुआ, बल्कि उनके मुताबिक जो उसका हेड क्वार्टर है वो भी ऑपरेशनल हो गया है, जो कि बड़ी ही अच्छी और खुशाइन बात है। लेकिन उसके बाद उन्होंने बड़ी तफसीली गुफ्तगू की अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन से रिलेटेड थी, और उन्होंने उसका जो क्रक्स था वो ये था कि खान साहब जो हैं वो एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बन चुके हैं। अब सुनने वाले ये जरूर समझेंगे कि आखिर वो एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट कैसे बन गए हैं। उसके लिए उन्होंने बहुत सारी जो रीजंस हैं वो पेश किए। उन्होंने कहा कि वो एक डिल्यूजनल माइंडसेट के हामी हैं, और उनके अपने जहन में जो चीज़ वो ईजाद करते हैं वो उसी की इम्प्लीमेंटेशन करते हैं और वो उसी के पीछे चलते हैं, चाहे वो किसी के भी नुकसान में हो। इससे उनको कतई नज़र कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरा, उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि खान साहब से जब भी कोई शख्स मुलाकात करता है, वो बात कर रहे थे अडयाला के हवाले से, तो उसके बाद जब वो आकर बाहर गुफ्तगू करते हैं तो वो गुफ्तगू किसी भी तौर पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक नहीं होती। पाकिस्तान के आइन का मजाक उड़ाया जाता है, पाकिस्तान के कानून का मजाक उड़ाया जाता है, पाकिस्तान की अफवाज का तमस्खुर उड़ाया जाता है, पाकिस्तान का बहैसियत रियासत जो है वो मजाक उड़ाया जाता है। और इसका फ़ायदा कौन उठाता है? इसका फ़ायदा पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए लोग नहीं उठाते, इसका फ़ायदा उठाती हैं वो बैरूनी कुव्वतें जो कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहती हैं, पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं। उन्होंने ये चीज़ भी बड़ी स्पेसिफिकली कही कि वो ये समझते हैं, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन है वो ये समझते हैं कि अगर मैं सियासत में मौजूद नहीं हूँगा तो फिर पाकिस्तान में कुछ भी नहीं होगा, यानी कि वो सिर्फ एक अकलौती शख्सियत हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान अभी तक बचा हुआ है। लेकिन उन्होंने एक चीज़ बड़ी स्पेसिफिकली जिसके ऊपर जोर दिया, और उन्होंने ये कहा कि जो पाकिस्तान में इस वक्त हो रहा है सोशल मीडिया के ऊपर एक ख़ास जमात की तरफ से, पाकिस्तान की सियासत में एक ख़ास जमात की तरफ से, और जो बाकी बैरूनी कुव्वतों की तरफ से हो रहा है, वो ये कि पाकिस्तान में जो झूठ और फरेब का जो बयानिया बनाया जा रहा है पाकिस्तान की अफवाज के ख़िलाफ़, उनके सरबराह के ख़िलाफ़, वो अब किसी भी सूरत में जो है बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, उसकी इजाज़त नहीं दी जाएगी। ना तो पार्टी में मौजूद लोग हों, चाहे पाकिस्तान के अंदर रहने वाले हों, पाकिस्तान से बाहर रहने वाले हों, अक्रॉस द बोर्ड, अब इसको किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। फिर उन्होंने इसके हवाले से कुछ मिसालें दी। उन्होंने इसमें यह भी वाज़ेह किया कि आप अगर एक सियासी जमात हैं और आप एक सियासी जमात के सरबराह हैं तो आपको सियासत ज़रूर करनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान की अफवाज को, उनके सरबराहान को और पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक इशूज़ हैं, कम अज़ कम उन तमाम चीज़ों को आप सियासत में ना घसीटें। ये पाकिस्तान के मफाद में किसी भी तौर नहीं है। फिर स्पेशली अगर अफवाज की बात की जाए तो उन्होंने कहा कि हम किसी एक जमात को रिप्रेजेंट नहीं करते, किसी एक ग्रोह को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। उन्होंने इलाकायत की बात की। उन्होंने कहा कि लसानियत के ऊपर अगर बेस किया जाए, अगर इलाकायत के ऊपर बेस किया जाए, या फिर मजहबी झुकाव की तरफ बेस किया जाए, तो हम उसमें से किसी को भी रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। हम सिर्फ एक चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं और वो है पाकिस्तान, और हम सिर्फ पाकिस्तान की अफवाज हैं। उन्होंने कहा पाकिस्तान की अफवाज के बगैर पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ नागुज़ीर है। आप किसी भी मुल्क में मौजूद हों, अब वहाँ पर अफवाज का होना हर सूरत में ज़रूरी है। तो आप पाकिस्तान से अफवाज को माइनस नहीं कर सकते, लेकिन अफवाज का पाकिस्तान की सियासत में कोई किरदार नहीं है, और अगर आप उनको सियासत में घसीटने की कोशिश करेंगे तो फिर इसको टॉलरेट नहीं किया जाएगा। बहैसियत नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट उन्होंने खान साहब का हवाला दिया, उन्होंने उनको एक जहनी मरीज कहकर उनका हवाला दिया,
اور یہ کہا کہ جو کچھ ان کے ذہن کا اختراع ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہی تمام چیزیں جو ہیں وہ ممکن ہو جائیں گی. اس کی انہوں نے مثال دی ماضی سے کہ خان صاحب پہلے بھی بہت سے اپنے جو فالوورز ہیں ان کو یہ کہہ چکے ہیں کہ آپ پاکستان فورن ریمیٹنسز نہ بھیجیں, آپ اپنے بجلی کے جو بل ہیں وہ نہ بھریں, آپ پاکستان میں احتجاج کرنے کے لیے سڑکوں پر نکلیں, آپ توڑ پھوڑ کریں. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ پاکستان کو غیر مستحکم کرتی ہیں. اگر آپ اس ٹریک پر چلیں گے تو پھر آپ پاکستان کا بھلا نہیں چاہتے ہیں. پھر اس کے حوالے سے انہوں نے سوشل میڈیا پہ ایک بڑی تفصیلی بات کی. انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر یہ جو بیانیہ بنایا جاتا ہے سو کالڈ ایک جماعت کی طرف سے, بظاہر ان کا حوالہ پاکستان تحریک انصاف تھا, انہوں نے کہا کہ وہ اس طرح ہوتا ہے کہ یا تو پاکستان تحریک انصاف کا آفیشیل اکاؤنٹ ہوتا ہے یا پھر وہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کا آفیشیل اکاؤنٹ ہوتا ہے اور اس کے اوپر ایک بیانیہ ٹویٹ کیا جاتا ہے جو کہ خان صاحب کی طرف سے فرمایا جاتا ہے, اور پھر وہ بیانیہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو پارٹی کارکنان ہیں, جو ان کے لیڈران ہیں, یا پھر جو سو کالڈ ان کے سوشل میڈیا کے جو فالوورز ہیں, وہ تمام لوگ جو ہیں وہ اس بیانیے کو اڈاپٹ کرتے ہیں اور پھر اس کو اسپریڈ کرتے ہیں. پھر اس میں ود ان نو ٹائم وہ بیانیہ جو ہے وہ انڈین میڈیا اٹھا لیتا ہے. پہلے وہ انڈین سوشل میڈیا کی زینت بنتا ہے, اس پہ پروپیگیٹ کیا جاتا ہے, پھیلایا جاتا ہے, اور اس کے بعد کچھ وقت میں ہی وہ انڈین میڈیا کے مختلف ٹیلی ویژن چینلز کے اندر اس ٹاپک کو ڈسکس کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر ڈیبیٹ کی جاتی ہے اور اس کے تمام نیگیٹو ایسپیکٹس کو اجاگر کیا جاتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ انڈین میڈیا کے بعد جو اگلا مرحلہ ہوتا ہے وہ ہے اخبار میڈیا کا. اخبار ڈیجیٹل میڈیا اور ٹیلی ویژن میڈیا کے اوپر بھی ان تمام چیزوں کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے جو کہ پاکستان کو خراب کرنے کی ایک کوشش ہے, اور پھر ایونچولی یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ پاکستان کے حوالے سے وہ انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کے اوپر بات کرنے لگتا ہے. اس کی ایک مثال انہوں نے دی کہ خان صاحب کی صحت کے حوالے سے بڑی افواہیں تھیں کہ ان کی صحت ناساز ہے. انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر اتنا پروپیگنڈا ہوا کہ کچھ انہوں نے انڈین چینلز کے کلپس بھی دکھائے جس میں یہ سوال کیا گیا کہ آیا بانی چیئرمین زندہ بھی ہے یا نہیں ہے, اس کا ثبوت پیش کیا جائے. اور انہوں نے کہا کہ پھر جب خان صاحب کی ان کی بہن سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے باہر آ کر یہی کہا کہ وہ بالکل صحت مند ہے. لیکن جس طرح اس بیانیے کو پھیلایا گیا اور جتنا انفورس کرنے کی کوشش کی گئی کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسی تکلیف میں یا پرابلم میں خان صاحب موجود ہیں جس کی وجہ سے ان کو باہر نہیں لایا جا رہا یا ان کو ملوایا نہیں جا رہا لوگوں سے, وہ سراسر تاثر غلط ثابت ہوا. تو انہوں نے کہا کہ یہ پوری افواہوں کی سیاست ہے, فریب کی سیاست ہے, دھوکہ دہی کی سیاست ہے, اور یہ تمام چیزیں اب مستقبل قریب میں برداشت نہیں کی جائیں گی. افواج کا اپنا ایک آپٹیمم لیول ہے اور وہ لیول آ چکا ہے. ریاست بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتی ہے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر مستقبل قریب میں اس کا مطلب یہ سمجھا جائے کہ بین بھی لگ سکتا ہے کیونکہ اس قسم کی اگر ہیٹریڈ سپیچ یا گفتگو وہ کر رہے ہیں جو کہ ریاست کے خلاف ہے. تو اس پر ان کا بڑا اسپیسیفکلی یہ رائے تھی کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ ریاست نے کرنا ہے, یعنی حکومت نے کرنا ہے. ہماری ریزرویشنز, ہمارے تحفظات اپنی جگہ, لیکن یہ ڈیسیجن سوللی حکومت کا ہوگا. اگر آخر میں ہم اس کو کنکلوڈ کریں تو اس میں ایک اور امپورٹنٹ چیز خوارج کے حوالے سے تھی. انہوں نے کہا کہ دیکھیں واحد جماعت اور واحد صوبہ جو کہ خوارج کے اوپر سخت کارروائی یا کریک ڈاؤن سے منع کرتا آیا ہے, جو کہ ماضی میں ٹی ٹی پی کو خیبر پختونخوا میں دفتر کھولنے کے حوالے سے آفر کر چکا ہے یا اس کے بارے میں بات کر چکا ہے کہ ان کا دفتر ہونا چاہیے, وہ پاکستان تحریک انصاف کی جماعت ہے. تو خوارج کے حوالے سے جو پالیسی اس پورے ملک کی ہے, جو اسٹیٹ کی ہے, وہ پالیسی جو ہے وہ کوئنسائڈ نہیں کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اپنے ویژن یا نیریٹو سے. تو ان تمام چیزوں کو انہوں نے نہ صرف یہ کہ میڈیا کے سامنے رکھا بلکہ عوام کے بھی سامنے رکھا ہے, اور فیصلہ ان پر چھوڑا ہے کہ کس حد تک یہ جو ایک نیگیٹو بیانیہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے جس میں اداروں کو نہ صرف یہ کہ ہیوملیٹ کیا جا رہا ہے بلکہ ان کے اوپر جھوٹے الزامات لگائے جا رہے ہیں, جھوٹی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ ایونچولی اب اس کا اینڈ جو ہے وہ بہت قریب محسوس کیا جا رہا ہے اور یہ چیزیں اب مزید چلتی ہوئی اس ملک میں برداشت نہیں کی جائیں گی. لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ آیا پاکستان تحریک انصاف خود جو ہے وہ کس حد تک اس پریس کانفرنس کو سیریس لیتی ہے. اب انٹیمیٹ تو کر دیا گیا ہے لیکن کیا وہاں سے آنے والے بیانات جو ہیں وہ تھمتے ہیں یا نہیں تھمتے ہیں. سوشل میڈیا کے ان اکاؤنٹ سے جن سے منفی قسم کے سٹیٹمنٹس اور بیانات اور افواہیں جو ہیں وہ پھیلائی جاتی ہیں, وہ سلسلہ رکتا ہے یا پھر نہیں رکتا, یہ آنے والے وقت میں ضرور واضح ہو جائے گا. لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو یہ ضرور بڑا کلیئر ہے بلکہ نوشتہ دیوار ہے کہ یہ چیزیں اب مزید ریاست افورڈ نہیں کر سکے گی اور ادارے بھی افورڈ نہیں کر سکیں گے. تو پاکستان تحریک انصاف کو اگر اپنی سیاست کو بچانا ہے تو ان کو اپنا قبلہ بڑا درست کرنا پڑے گا. تھینک یو سو مچ.